कराची BBC कराची का खसूसी गुलबर्ग टाउन का दौरा। शहर और गुलबर्ग टाउन की बेहतरी के लिए हम सब बेहतरीन इकदाम कर रहे हैं। नौजवान अफसर अब्दुल हमीद सुहाग, टाउन म्यूनसिपल कमिश्नर गुलबर्ग टाउन कराची की खसूसी बातचीत। सफाई सुथराई, कुर्बानी के लाइशें, हीट स्ट्रोक के हवाले से खसूसी हंगामी वर्क किया है। हमीद सुहाग म्यूनसिपल कमिश्नर का BBC कराची के न्यूज़ एंकर जावेद इब्राहिम मंगी को खसूसी इंटरव्यू। गुलबर्ग टाउन में आवाम और फैमिलीज़ की तफरीह के लिए बेहतरीन पार्क्स तैयार कराए हैं, जहां फैमिलीज़ को महफूज और बेहतरीन माहौल मुहैया किया जा रहा है। हमारी हमेशा से कोशिश होती है कि अपने शहर को सरसब्ज और खूबसूरत बनाएं, इसलिए टाउन चेयरमैन गुलबर्ग के साथ मिलकर लाजवाब वर्क टाउन में नज़र आएगा। नौजवान अफसर अब्दुल हमीद सुहाग की खसूसी गुफ्तगू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हम गुलबर्ग टाउन में मौजूद हैं। गुलबर्ग टाउन में हमारे सामने नौजवान ऑफिसर, बहादुर ऑफिसर हमीद सुहाग साहब मौजूद हैं। हमीद सुहाग साहब से पूछते हैं कि 3 दिन कुर्बानी के हवाले से सफाई सुथराई का काम कितना बेहतर हुआ, कोई कंप्लेन नहीं हुई और माशाअल्लाह मेहनत से अच्छा काम हुआ। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का आने का, मैं शुक्रगुजार हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारा ईद का यहाँ इवेंट होता है हर साल की तरह इस साल भी बहुत अच्छा रहा और इन 3 दिनों के अंदर हमारे पास गुलबर्ग के अंदर कोई एक सिंगल कंप्लेन हमारी किसी की तरफ से नहीं आई, क्योंकि देखिए ये एक जॉइंट वेंचर काम था सॉलिड वेस्ट और टाउन के इंतजामिया की तरह ना, क्योंकि यहाँ के हमारे चेयरमैन साहब जो नुसरत साहब हैं, सरपरस्त आला फारूक नमतला साहब हैं, वो तो ऑलरेडी माशाल्लाह फील्ड के अंदर बहुत ज़्यादा काम करते हैं, तो हमारी छोटी सी कोशिश भी उनके साथ थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो 3 दिन ये होली ओकेशन था, हमने उसको अल्लाह के करम से जो हमने बहुत अच्छे तरीके से सरअंजाम दिया। इस 3 दिन में आप माशाअल्लाह सिंध गवर्नमेंट को, इदारों को टाइम देते हो, तो फैमिली से कोई टेंशन आती है? देखें, जब गवर्नमेंट आपको कोई जिम्मेदारी सौंपती है तो फिर वो फैमिली हो या और चीज़ें जो सोशल एक्टिविटी हो, तो वो ज़ाहिर बात है वो थोड़ा सा आपको होना पड़ता है, एक नेचुरल चीज़ है। मगर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम से हम यहाँ पे काम कर रहे हैं ईमानदारी के साथ, तो हम अपने काम को भी टाइम दे रहे हैं और फैमिली को भी टाइम दे रहे हैं, उसमें कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। आवाम के लिए, गुलबर्ग के टाउन के लिए कोई पैगाम हो? सर देखें, मैं यहाँ पे आया था 2023 नवंबर महीने में 3 तारीख को। अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद जब यहाँ से आया तो हमारे यहाँ के चेयरमैन साहब ने, हमारे वाइस चेयरमैन साहब ने, हमारे सरपरस्त आला साहब ने, हमने यहाँ पे जो पेंडिंग के हमारे KMC के केसेस होते थे, पेंशन के, लीव इंकेजमेंट के, LPR के, इस वक्त जो मेरे पास फिगर है अल्हम्दुलिल्लाह हमने 5 करोड़ से ऊपर जो हमने गरीबों में पैसे दे चुके हैं, चेक दे चुके हैं हम। ये अल्लाह का बड़ा करम है, कोई नेकी का काम था, हमने कोई एहसान नहीं किया उनके ऊपर, ये हमारी जिम्मेदारी थी, अल्लाह ताला ने हमें वसाइल दिए तो हमने उनको दिया। अच्छा, एक चीज़ और मैं आपको बताता फिरूँ कि हमारे पास इस वक्त गुलबर्ग के अंदर 1 करोड़ का शॉर्टफॉल हर महीने का हमारे पास ओलेटी में शॉर्टफॉल है। हमारे पास तनख्वाह ज़्यादा है, पैसे कम है, उसके बावजूद जो हमारी अपनी मेहनत है, जो यहाँ के चेयरमैन साहब अगर मेहनत करके हैं ऑन सोर्सेज से पैसा हमारे पास आता है, वो हम गरीबों पे दे रहे हैं। और गुलबर्ग के अंदर जिस तरह के आपने देखा कि सीवरेज के मसाइल हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह सीवरेज के मसाइल के अंदर भी हमने 1 करोड़ से ऊपर पेमेंट करी है, तो यहाँ पे वो हमारा जो है ना कंटिन्यूएशन में काम चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, कोई ऐसी कंप्लेन नहीं है। बाकी ज़ाहिर बात है इतना बड़ा टाउन है, थोड़ी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, और ओवरऑल अगर आप कहें कि आप यहाँ की गुलबर्ग आवाम से पूछेंगे तो आपको जवाब पॉजिटिव मिलेगा अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, रोडों पे ज़्यादातर इंक्रोचमेंट होती है, ट्रैफिक वगैरह रवानगी में दिक्कत होती है, तो उसके लिए कोई काविश या उसके देखें उसमें हमारे मेरे चेयरमैन साहब से डिस्कस हुआ था। देखें चेयरमैन साहब हमारे यहाँ के जो कहते हैं कि जो एक्ट के अंदर चीज़ देखी हुई हम उस हिसाब से काम करेंगे, क्योंकि इंक्रोचमेंट हो गई, आपकी बिल्डिंग मटेरियल हो गया, आपके मैरिज हॉल्स हो गए, उसके अंदर जो है ना हमने अभी तक काम किया नहीं, हमने वो सारा KMC को दे दिया है। भाई उसका जो रेवेन्यू जो जनरेट होता है वो भी KMC देती है, हम उसमें से कोई शेयर उनसे नहीं ले रहे हैं। मगर जो हमारे टाउन के ऊपर कुछ जो इंक्रोचमेंट की कुछ चीज़ रेस्पॉन्सिबिलिटी आती है हम टाउन के हिसाब से वो करते हैं, मगर उसमें हम कोई किसी से एक पैसा नहीं देते, वो काम टोटली KMC के उसमें अकाउंट पे पैसे जाते हैं। अच्छा, रोडों पे पहले हरियाली ज़्यादा होती थी, अब वो कम दिखाई दे रही है टाउन की तरफ से, कोई नई पौधेबाजी या कोई? देखिए इंशाल्लाह अभी हमारा मुहर्रम का जो एक अशरा आ रहा है, बाबर को एक अशरा आ रहा है, उसके बाद हमारा एक प्लान है कि कोई हम प्लांटेशन की तरफ जाएंगे इंशाल्लाह, क्योंकि आपने देखा होगा गुलबर्ग के अंदर लास्ट 2-3 महीनों के अंदर हमने पब्लिक के लिए, आवाम के लिए कम से कम 15 से 20 पार्क हमने ओपन किए हैं, उनकी इनॉग्रेशन करे हैं, हमने इफ्तिताह किए हैं, वो सारी चीज़ें हमने वो साफ़ सुथरा माहौल हमने गुलबर्ग को पेश किया है। आप उस पर मैं आपको जो है ना ये कह सकता हूँ कि अगर यहाँ के आवाम से आप पूछेंगे तो आपको कहेंगे कि इससे पहले इस तरह का काम कभी नहीं हुआ 10-12 साल के अंदर। 12 से 15 जो पार्क सिर्फ एक छोटे से टाइम में
اوپن کرنا کوئی معمولی بات نہیں ہے. اس کے اندر میں نو ڈاؤٹ کہ کریڈٹ دوں گا جماعت اسلامی کو, ان کے چیئرمینس کو. انہوں نے بالکل دن رات ایک کام کر کے یہ پارک آباد کیے ہیں اور ایک عوام کو صاف ستھرا ماحول پیش کیا ہے. عوام کو زیادہ تر کے الیکٹرک سے پریشانی ہے, کہ الیکٹرک سفید آتی ہے, اس کو آپ رسا تو نہیں ڈال سکتے, مگر اپنے ادارے کے تھرو کوئی کنٹرول کرنا یا پبلک کو ریلیف دینا لوڈ شیڈنگ میں. دیکھیں یہ آپ کو پتہ ہے جی الحمدللہ, اس میں دیکھیں کہ الیکٹرک ایک الگ سے باڈی ہے, اس کے گورنمنٹ کے اس میں ہمارا ہوتا نہیں. ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کیونکہ ہماری OZT سے انرجی ڈپارٹمنٹ ہمارے پیسے کے الیکٹرک کا کاٹ دیتا ہے, ٹھیک ہے. اس کے باوجود ابھی آپ نے دیکھا ہوگا لاسٹ ویک کے اندر پورے 25 ٹاؤنوں کی کے الیکٹرک کی لائٹیں کاٹ دی ہیں وتھ جو ہے نا آپ کا سیکریٹریٹ بھی. تو یہ اب آج آپ اتفاق سے آئے ہیں تو آج ہماری لائٹ بحال ہوئی ہے, ورنہ یہاں پہ ہم جنریٹر پہ کام کر رہے ہیں. زیادہ پریشان ہے, جیسے پوری عوام پریشان ہے ویسے ہم پریشان ہیں. چیئرمین صاحب کچھ لائبل دیکھیں وہ اس پہ میٹنگس وغیرہ ہو رہی ہیں, ہر چیز ہو رہی ہے کہ وہ جو دیکھیں ہمارے طرف سے کوئی اس میں پرابلم نہیں ہے, نہ کوئی ہماری طرف سے کوئی پیمنٹ کا پرابلم ہے, نہ ہی ہماری طرف سے کوئی کوآپریشن میں پرابلم ہے. پرابلم یہ ہو رہی ہے ایک دو ڈپارٹمنٹ کے اندر, ایک انرجی ڈپارٹمنٹ اور ایک ہو رہا ہے آپ کا کیئر, اس کے اندر عوام پھنس رہی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا 25 ٹاؤنوں کی لائٹ کٹی ہوئی ہے. تو الحمدللہ جو ہے نا ابھی آہستہ آہستہ یہ بحال ہونا شروع ہو جائیں گے. اچھا, ایک گلبرگ ٹاؤن کے حوالے سے ایک ایلیگیشن ہے کہ ہر روڈ کے اوپر جو ہے ریتی بجری والوں کو باقاعدہ ہتھی دی جاتی ہے, اور کچھ تو جعلی چالان بھی پیش ہوئے ہیں اور اداروں کو پتہ نہیں ہوتا. اس چیز کا آپ نے کبھی وزٹ کر کے؟ الحمدللہ میں نے وزٹ بھی کیے ہیں, میں نے چیزیں چیک بھی کری ہیں. یہ جس نے بھی خبر بتائی اس کے اندر کوئی صداقت نہیں ہے. آپ کو میں ایک چیز بتا دوں, شارع پاکستان جو روڈ ہے وہ KMC کی ہے. یہاں پہ لوگوں کے اندر کنفیوژن یہ ہے کہ ٹاؤن کے روڈ کون سے ہیں, KMC کے کون سے ہیں. تو لوگوں کو دیکھیں, عوام کو تو یہ پتہ نہیں چلتا کہ KMC کا یا ٹاؤن کا ہے. یہ ہم انہیں بتانا پڑتا ہے کہ بھائی ہماری جیورسڈکشن نہیں ہے. اس میں بیچ میں ایک کیس ایسا ہوا تھا, آپ نے دیکھا ہوگا لکی ون کے سامنے ایک انسیڈنٹ ہوا تھا, تو میرے پاس کالس بھی آئی تھی, میں نے فزیکلی وزٹ بھی کیا, تو وہ روڈ ہماری نہیں تھی, وہ KMC کی تھی. آپ کو میں نے جیسے پہلے بتایا کیونکہ بلڈنگ مٹیریل کا انکروچمنٹ کا کام ہم ویسے کرتے ہی نہیں ہیں, تو ہمیں وہ چالان کیسے دیں گے؟ ہم تو اس ریونیو میں تو ہم پڑھتے ہی نہیں, ہمارے پاس تو ریونیو آ ہی نہیں رہا. ہم نے یہ ٹوٹلی KMC کے حوالے کیا, بھائی آپ کریں. اور سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی یہاں گلبرگ میں بغیر نقشے رہائشی پلاٹوں پہ کمرشل کام کرتی ہے, آپ لوگ کوئی ایکشن وغیرہ ان کے لیے اٹھانے کے لیے تیار؟ دیکھیں ابھی اس سلسلے میں کھانے کے لیے تیار نہیں. نہیں, بہت اچھا کوشچن کیا آپ نے. اس سلسلے میں ہماری آئی تھنک 15-20 دن یا 1 مہینہ ہوا ہوگا, ہماری میٹنگ DC صاحب کے ساتھ بھی ہوئی تھی. انہوں نے ہمیں ایک لیٹر لکھا تھا کہ جو انفٹ بلڈنگس ہیں یا جو اس طرح کی بلڈنگس ہیں وہ ہمیں جسٹیفائی کریں کون کون سی, اس کا ہم نے ڈیٹا کمپائل کر کے رکھا ہوا. انشاءاللہ قریب وہ DC صاحب کے ساتھ بھی شیئر کریں گے. آپ کے ایریا میں پرانی بلڈنگیں زیادہ ہیں, پرانی بلڈنگیں خدا نخواستہ جیسے کافی کراچی کے ایریا میں نقصان ہوا ہے, یہاں اگر نقصان ہو جائے اور نقصان سے پہلے اگر ادارہ اپنی ورکنگ میں آ جائے تو بہتر نہیں. دیکھیں اس سلسلے میں ٹاؤن کی ذمہ داری ہے نہیں ہے, یہ ٹوٹلی ذمہ داری ہوتی ہے SBSC کی, کیونکہ وہ پلان پاس کرتے ہیں, وہی بتائیں ان کی انسپیکشن, ان کی چیکنگ, ان کو فٹ کرنا انفٹ کرنا یہ SBSC کا کام ہے, ٹاؤن کا کام نہیں ہے. نہیں, SBC ہے تو بالکل اپنے حد سے نکل کے کام کر رہی ہے, اس کو تو کوئی رسا ڈالنے کے لیے تھا. دیکھیے اس کے لیے تو سندھ گورنمنٹ سے اپروچ کرنی پڑے گی, جو کنسرن ایجنسیز ہیں, جو کنسرن ڈپارٹمنٹس ہیں, ان سے بات کرنی پڑے گی. جیسے ہمارے پاس ڈسٹرکٹ DC صاحب ہو گئے, کیونکہ یہ ٹاؤن کا ڈومین نہیں ہے, ٹاؤن اس میں انٹرفیئر نہیں کر سکتا. ٹاؤن یہ کر سکتا ہے کہ آپ کو بتا سکتا ہے کہ یہ انفٹ بلڈنگ ادارے کو سندھ گورنمنٹ کو لیٹر تو لکھ سکتے, بالکل کر سکتے ہیں. اس پہ میں نے آپ کو جیسے بتایا نا, ابھی ہماری میٹنگ DC صاحب کے ساتھ ہوئی ہے, اس پہ ورکنگ چل رہی ہے, اور ہم کافی چیزوں کا ویٹ کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ خیر خیریت سے جو نا اللہ پاک یہ محرم کے دن جو عشرہ ہے یہ خرید سے ہو جائے. کافی ساری چیزیں انشاءاللہ اور آپ چینج دیکھیں گے. اچھا, ہیٹ اسٹیپ ہو رہا ہے, دیکھ رہے ہو گرمی زیادہ ہو رہی ہے, آپ کی ٹاؤن کی طرف سے کہیں کوئی ہم نے وزٹ کیا کافی, کوئی ایسا کوئی لوکیشن پہ پانی کا کوئی ایسا جو ہے سسٹم نظر نہیں ہے؟ الحمدللہ آپ واٹر پمپ پہ جائیں گے تو ہمارا کیمپ لگا ہوا ہے, 2 کیمپ ہمارے اس وقت بھی کام کر رہے ہیں. آپ کو میں اگر چاہیں گے تو میں فزیکل وزٹ بھی کروا دوں گا. ہمارے اس قدم کا چیئرمین صاحب خود جا کے وہاں پہ جو ہے نا پانی دیتے ہیں لوگوں کو روڈ پہ آ کے. ہمارے 2 کیمپ لگے ہوئے ہیں, ہمارے الحمدللہ اس کیمپ چل رہے ہیں. ناظرین, یہ باتیں سنیں, کراچی تو ویسے بھی مسئلوں میں زیادہ الجھا ہوا ہے, مگر سندھ گورنمنٹ کو چاہیے کہ ٹاؤن سے مل کے ٹاؤن کے فنڈ بحال کریں اور بجٹ دیں, تو شاید یہ مسئلے مسائل نہ ہوں. جاوید ابراہیم منگی, BBC 11 ہیڈ لائن نیوز, کراچی.